इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। नाज़रीन, आज बात करेंगे दीन में जो कन्वेंशन था उसमें वो जलसे में तब्दील और मियाँ साहब के आज कुछ बयानात हैं। लेकिन सबसे पहले बात करेंगे दीर कन्वेंशन पर। पहले तो दीर में जब ये शुरू हुआ कन्वेंशन का, जो आज सुबह का टाइम शुरू हुआ जब, तो पुलिस ने मुकम्मल तौर पर क्रैकडाउन किया और पूरी कोशिश की गई जिसके लोग इकट्ठे ना हो पाए कन्वेंशन में। और पूरा नाकाबंदी करने के बावजूद जब अवाम का समुंदर उमंड आया तो फिर कुछ नज़र ना आया कि ऐसे लग रहा था कि जैसे पूरा दीर ही घरों से निकल आया हो और मुकम्मल वो जलसे का मंजर पेश करने लग पड़ा। और तमाम तर रुकावटें लोग अबूर करते हुए लोग काफ़िले के साथ भाग भाग कर शामिल हुए और कन्वेंशन जो है वो जलसे में तब्दील हो गया। अब इससे ये साबित होता है कि अवाम को आप जितना दबाएंगे, जितनी आप कोशिश करेंगे, क्योंकि लोग इस टाइम तहरीक इंसाफ के साथ जुड़े हैं, तो आप किसी तरीके से भी आप इतना सिर्फ अंदाज़ा लगा लें कि सिर्फ वहाँ पर शेर अफजल मरवत गए हैं, इमरान खान नहीं जा गए वहाँ पर। अगर इमरान खान होते तो क्या होता, किस तरह लोगों का होता। ये तहरीक इंसाफ के एक समझ लें आप कारकुन जो भी इतना ज़्यादा टाइम नहीं हुआ उनको मंजर आम पर आए और ओहदा मिले भी, तो वकील होने की हैसियत से वो जो इमरान खान के साथ रहे, तो आप देखें कि किस तरह उनका इस्तकबाल किया जा रहा है, किस तरह उनको पजीराई मिल रही है। जो शख्स इमरान खान के साथ जुड़ रहा है उसको अवामी पजीराई मिल रही है। इसी से हमें ये अंदाज़ा लगाना चाहिए कि अवाम क्या चाह रहे हैं, अवाम किधर खड़े हैं, अवाम की तादाद अक्सरियत की किधर खड़ी है। तो अगर हमने अपने ये तरीक़ाकार ना तब्दील किया तो फिर तो इलेक्शन का कोई फ़ायदा ही नहीं है, क्योंकि अवाम की जब अक्सरियती तादाद एक तरफ खड़ी है जिस जमात के साथ, अगर आप उसी को दीवार के साथ लगाना चाहते हैं तो आप देख लें कि ये चाहे फिर हुकूमत जो मर्जी जो उनसी मर्जी बना लें। जो अभी तक तो इतलात जराए बता रहे हैं कि ये भी नहीं होना कि मियाँ साहब को कोई झुर्लू फेर के उन्होंने मुकम्मल हुकूमत दे देनी है। बनाना उन्होंने चूचू का बनेगा तो फिर चूचू का मुरब्बा बनेगा, ये आप जहन में रखें। तो अगर चूचू का मुरब्बा बनेगा तो वो पाकिस्तान के लिए फ़ायदेमंद नहीं है, ना पाकिस्तान की आवाम के लिए फ़ायदेमंद है। यहाँ पर इस टाइम उसी जमात को हुकूमत मिलनी चाहिए जिसके साथ अवाम खड़ी है और जो आकर बोल्ड फैसले करे और ये जो हमारे निज़ाम में ख़राबियाँ हैं उसको दूर करे। दूर वही कर सकता है जिसके साथ अवाम खड़ी होगी। ये नहीं हो सकता कि आप देख लेना कि एक तरफ अदालतें आर्डर करती हैं तो वहाँ पर अमल दरामद नहीं होता, जो मर्ज़ी के फ़ैसले होते हैं वहाँ पर फौरी अमल दरामद शुरू हो जाता है। आपको लाहौर में एक मिसाल ले लें कि वो लाइसेंस के हवाले से जो लड़के कम उम्र लड़के पकड़ने की बारी आई तो इन्होंने अंधेर नकली मचा दी, और दूसरी जानब अदालत का फ़ैसला ये होता है कि बंदे को ज़मानत दी जाती है, बाहर से फिर गिरफ़्तार कर लिया जाता है। तो ये दोहरा मेयार, ये जो नकाइस है हमारे निज़ाम में, ये जब तक ठीक नहीं होंगे ये मामला आगे नहीं बढ़ेंगे, ना इस्तेहकाम आएगा, ना पाकिस्तान आगे बढ़ पाएगा। जो मर्जी कर लें, मियाँ साहब को जितनी मर्जी आप सहूलतें दे लें, पीपल्स पार्टी को जितनी मर्जी सहूलतें दे लें। आप देखें ना, इससे पहले अभी बिलावल ने जलसा किया, पूरा रियासती प्रोटोकॉल उनको दिया गया और एक तरफ सिर्फ कन्वेंशन था, उसको रोकने के लिए एडी चौधरी का जोर लगाया गया। तो क्या हो गया, अवाम का तो जमे गफीर आ गया, तो फिर आपने क्या कर लिया। तो लिहाजा इसी तरह वोट में आपको तो ये मालूम नहीं होता किसी बंदे को कि किसने किसको वोट डालना है। तो जब आप वो वोट डालेंगे तो फिर क्या बनेगा, फिर कहाँ पर जाएंगे मामलात। ये लिहाजा हमें ये सोचना होगा कि हम किस तरफ जा रहे हैं। ये मुल्क जो है ये अदम इस्तेहकाम का शिकार हो जाएगा मज़ीद, तो जो हमारे लिए फ़ायदेमंद नहीं, ना पाकिस्तान की आवाम के लिए, ना पाकिस्तान के इदारों के लिए, ना पाकिस्तान के लिए। तो इस पर हमें सोचना होगा, क्योंकि अवाम इस टाइम इमरान खान के साथ जुड़ी है। और आप देखें कि कोई बयानिया बनाया जाता है, कोई चीज़ किरदार कशी के लिए की जाती है, फ़ौरन ठुस हो जाती है, अगले दिन ही ज़ीरो पे आ जाती है। अब देखें ना, ख़ाबर मनिका की फिर गैर जाग पड़ी। एक बंदे की आप पहले वाले बयान को सही अहमियत देंगे या हिरासत में लिए जाने के बाद जब वो आए हैं
تو ان کے ان بیانات کو آپ سامنے لیں گے. ان کی ویڈیو ریکارڈنگ وہ بھی پہلے بھی موجود تھی تو اب بھی موجود ہے. تو لہٰذا یہ چیزیں جو ہیں نا یہ کلیئر کر رہی ہیں کہ یہ دباؤ جو ہے وہ ڈالا جاتا ہے اور عمران خان کی کردار کشی کی جاتی ہے. اسی طرح آج آپ دیکھیں کہ میاں صاحب نے جو ہے وہ فرمایا ہے کہ ملک میں جو ہے وہ ملک کیسے بہتر ہوگا، وزیر اعظم جو منتخب ہوتے ہیں وہ جیلوں میں بھیج دیے جاتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ایسے تو نہیں چلے گا ملک، یہ میاں صاحب کا کہنا ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمران خان نے لوگوں کی اخلاقیات تباہ کر دی ہے، اخلاق تباہ کر دیا ہے ملک کو. دوسری طرف وہ جو ان کو لے کے ہیں ان کو بھی جیلوں میں جانا چاہیے. بات یہ ہے کہ میاں صاحب پہلے تو آپ کے بارے میں لوگوں کو معلوم ہے کہ آپ کیسے آئے، پھر آپ کہتے ہیں سازشیں کی جاتی رہی ہیں. تو میاں صاحب آپ سب سے پہلے سازشیں کرتے رہے. جنیجو کی حکومت کو کس نے گرایا، بے نظیر بھٹو کی 2 مرتبہ حکومت کو گرانے میں کس کا کردار رہا، اور اس کے علاوہ آپ کے کردار کیا رہے یہ سب کو معلوم ہے. اور آپ کہتے ہیں ملک خوشحال میں نے کر دیا. میاں صاحب ملک تو کبھی بھی خوشحال نہیں رہا. ہمیشہ یہی کہا گیا کہ ملک نازک دور سے گزر رہا ہے، جبکہ آپ دیکھیں کہ آپ خوشحال ہو چکے ہیں. آپ کے پہلے کاروبار کیا تھے اور اب آپ کے کاروبار کیا ہیں، اب آپ کے سانسیں کیا ہیں، یہ آپ بتا دیں. ملک کیسے خوشحال ہوا؟ ملک آپ کے تینوں ادوار میں مجھے بتائیں کہ کون سی معیشت جو ہے 6 کی رفتار سے گرو کی ہے، کون سے آپ کے دور میں ہوئی ہے، کون سے آپ کے دور میں جو ہے دودھ کی نہریں بہا دی گئی ہیں، سوائے اس کے کہ آپ کے اپنے قریبی لوگ جو کک بیکس کھاتے ہیں، جن کو ٹھیکے ملتے ہیں، ان کے علاوہ تو کوئی بندہ ایسا نہیں ہے. بلکہ جو لوگ بہتری کی طرف گئے ہیں یا انڈسٹری آپ کی بہتری کی طرف گئی ہے تو وہ تو عمران خان کا دور تھا. آپ کیسے کہتے ہیں؟ صرف ایک وبیلا مچایا گیا اور ایک شور مچایا گیا کہ جناب عمران خان نے یہ کر دیا وہ کر دیا. بھائی عمران خان کے دور حکومت کے اشاریے آپ سارے جو اعداد و شمار ہیں وہ نکال کر دیکھ لیں. تو میاں صاحب اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ میاں صاحب کو عوامی پذیرائی نہیں ہے، لیکن چونکہ ملک کے فیصلہ سازوں کے پاس پذیرائی ہے ان کو، اس لیے چونکہ یہ آئے ہیں. لیکن میں آپ کو بتاؤں عوام کا اگر یہی رویہ رہا اور عوام ایسے ہی عمران خان کے ساتھ جڑی رہی تو یہ مجھے کیوں نکالا کے بعد یہ اب نعرہ چلے گا کہ مجھے کیوں بلایا. اور یہ مجھے کیوں بلایا والا جو کام ہے نا یہ بہت جلدی ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. آپ فروری کے دنوں میں آپ دیکھیں گے. اور اگر میں آپ کو بتا دوں اگر عوام نے اپنے ووٹ کا حق استعمال کیا اور لوگوں کو جو نظر آ رہی ہے کہ لوگ کیا چاہ رہے ہیں، جو گراؤنڈ پہ صورتحال ہے، آپ کہیں بھی جائیں آپ کو جب 100 بندوں سے بات کریں گے تو آپ کو 90% لوگ ایسے ملیں گے جو عمران خان کے حق میں بات کریں گے. تو یہ چیزیں ایسی ہیں. اور نوجوان طبقہ خاص کر اور جو نئی نوجوان نسل ہے وہ عمران خان کے ساتھ جڑی ہے، جنہوں نے آگے بھی چل کے ووٹ ڈالنے ہیں، جن کے ذریعے اگلی نسل تیار ہونی ہے. تو اس پر ہمیں غور کرنا ہوگا. ورنہ آپ نے دیکھ لیا یہ ایک ٹریلر تھا دیر والا، اور دیر والے میں آپ نے دیکھ لیا کہ وہ کنونشن جو ہے وہ کیسے وہاں مومنٹ آئی اور کیسے لوگوں کا جمع غفیر وہاں پر اکٹھا ہو گیا. لہٰذا اس پر سوچنا ہوگا تمام سٹیک ہولڈر کو اور ایک صاف اور شفاف انتخابات کروانے ہوں گے. ورنہ پاکستان کا مستقبل جو ہے وہ تاریک ہے اگر صاف اور شفاف انتخابات نہیں ہوتے. اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.